बच्चा जिसका इंटरनेट भी ठीक नहीं था, जिसकी ऑनलाइन एजुकेशन भी ठीक नहीं थी, घर में प्राइवेट स्पेस भी नहीं थी उसकी पढ़ने के लिए, उसके साथ ज्यादती है कि अगर पूरे साल में इतने इतने माह डिस्ट्रप्शन रही है और उसके बाद ही हम इम्तिहानात की तरफ जाएं, तो इन सब चीजों पे हमें सोचना पड़ेगा। कनाडा में, यूएस में, यूके में, हालांकि यूके में इस वक्त सिचुएशन बहुत बेहतर है, वैक्सीनेशन बहुत हो गई हैं, केसेस कम हो गए हैं, लेकिन फिर भी वो एग्जाम्स की तरफ नहीं जा रहे। तो इट्स नॉट अबाउट, देखिए ये अनप्रेसिडेंटेड सर्कमस्टांसेस है, दुनिया ने कभी इस तरह फेस ही नहीं किया कुछ। अच्छा अली मोइन, इस सारे जो अनप्रेसिडेंटेड सिचुएशन की आप भी बात कर रहे हैं, पेंडेमिक 1 साल से जायद का अरसा हो गया, हम ये सारी सूरत हाल देख रहे हैं, तो इस सारे कोर्स ऑफ टाइम में हुकूमत की जो फैसला साजी है, जो पॉलिसी है, उसको आप कैसे देखते हैं? कंसिस्टेंट रही है या उसमें मुश्किलात या मसाइल देखे आपने? देखिए मैं अगर हुकूमत की पॉलिसी पे बात करूं, मैं कहूंगा हमें वैक्सीनेशन ज्यादा चाहिए, हमें एसओपीज की कंप्लायंस ज्यादा चाहिए। बाकियों पे मैं इतना क्रिटिसाइज इसलिए नहीं करूंगा क्योंकि एक अनप्रेसिडेंटेड वेव रही है। हाँ, मैं ये जरूर समझता हूं कि बच्चों को अगर क्लैरिटी दी जाती, स्टूडेंट असेस ग्रेड्स की तरफ जाया जाता जिस तरह यूके में किया गया है, तो बहुत सारे स्टूडेंट्स के लिए बहुत सारे ये टेंशन, मेंटल हेल्थ और इस तरह की चीजें खत्म हो जाती। एक बात ये है कि हम स्टूडेंट्स को हमेशा नेगेटिव लाइट में देखते हैं कि देखें वो बाहर जा रहे हैं, वो ये कर रहे हैं, वो कर रहे हैं, तो एग्जाम्स भी दें। देखें, 2 wrongs don't make a right। अगर वो एसओपी की वायलेशन गलत है तो ये भी गलत है। फिर इसके साथ साथ ये, तो इसलिए मैं पॉलिसी पे इतना क्रिटिसाइज नहीं करता, ठीक है, लेकिन आई थिंक हम बच्चों को क्लैरिटी देते। डॉक्टर साहब, आपसे ये अभी जानना ये चाहेंगे कि तुलबा का और वालिदैन का मुतालबा तो कहीं ना कहीं अभी भी स्कूल असेस्ड ग्रेड्स की तरफ खड़ा हुआ है, क्योंकि वो तो ये कह रहे हैं कि जो नवंबर अक्टूबर के इम्तिहानात हैं वो तो पहले भी उनके पास ऑप्शन थी। सवाल यही है कि कोविड की जो सूरत हाल है वो अभी तो कम होती नजर नहीं आ रही। अब बरतानिया में या दीगर ममालिक में भी तो प्रेडिक्टेड ग्रेड्स पर प्रेडिक्टेड ग्रेड्स दिए जा रहे हैं, तो फिर हमें क्या मसला सामने आ रहा है इस पॉलिसी को अपनाने में? क्योंकि देखें, जितने तलबा और माँ बाप ये कह रहे हैं ना कि प्रेडिक्टेड ग्रेड्स दें, मेरे पास, आप मेरे फोन में उतने पेरेंट्स और उतने ही स्टूडेंट्स मुझे कह रहे हैं कि जी प्लीज एग्जाम करवा दें क्योंकि हमने अपने ग्रेड्स बेहतर करने हैं और हम प्रेडिक्टेड ग्रेड्स में बिलीव नहीं करते। सो देखें, ये दोनों साइडों की सिचुएशन है, सिर्फ आप एक साइड की सिचुएशन मत लें प्लीज। मेरे पास तो दोनों साइड्स हैं, तो इसलिए आप तो सिर्फ एक चीज देख रहे हैं ना, क्योंकि वो मीडिया ने भी हाइप दे दी और कुछ लोग इन्वॉल्व हो गए अपनी पॉपुलैरिटी के लिए भी इस चीज के अंदर। जो लोग एग्जाम लेना चाह रहे हैं उनकी बात भी तो कोई सुने ना, कि वो भी तो चाहते हैं कि जी हमारा एग्जाम हो, हम अपने ग्रेड्स भी अपने एग्जाम्स के हिसाब से लेना चाहते हैं। पेरेंट्स भी मेरे साथ इन्वॉल्व हुए हैं जिन्होंने कहा नहीं जी बिल्कुल हम चाहते हैं एग्जाम्स हो, हमारे बच्चों के एज आते जा रहे हैं या A-B आ रहे हैं एंड वी वांट कि हमारे बच्चों के एग्जाम हो। सो आप दोनों साइड्स को बैलेंस करके चलाएं, सिर्फ एक साइड पे नहीं हम चल सकते कि एक छोटे से ग्रुप ने ये पूरी एक मुहिम चला दी तो उन्होंने सोशल मीडिया को भी कैप्चर कर लिया, ये कर लिया, क्योंकि जो पढ़ने वाले बच्चे थे और जो चाहते हैं कि एग्जाम हो उन्होंने मुहिम नहीं चलाई, तो मेरे ख्याल से उनको भी चलानी चाहिए थी। अच्छा डॉक्टर साहब, जो दूसरा मामला है हमारे यहाँ एक और जो पैरेलल सिस्टम ऑफ एग्जाम जो हमारा लोकल बोर्ड्स का चल रहा है, मैट्रिक और इंटरमीडिएट का, क्योंकि अब आई थिंक व्हाट वी डिड टुडे, आज हम 2 घंटे इस पर बैठे रहे। मैं कोरोना की जो कैबिनेट कमेटी है उसमें भी हूँ, आज उसमें भी मीटिंग थी, एनसीओसी की भी मीटिंग थी, सारा दिन ये चीजें डिस्कस हो रही हैं। और आप इस वक्त भी जाके टीवी पे देखें तो नए इकदामात जो हैं वो लगा दिए गए हैं, नई रिस्ट्रिक्शंस लगा दी गई हैं, नए लॉकडाउन्स आ गए हैं। आप देखिए कि ये कल खबर नहीं थी, ये 4 दिन पहले नहीं थी कि ये होने जा रहा है, और आज हमें वो चीजें सब करनी पड़ी। सो ये डे टू डे सिचुएशन है, वीक टू वीक सिचुएशन है। आई थिंक एवरीबडी इज ट्राइंग टू डू देयर बेस्ट, मगर सिचुएशन ऐसी है कि आई मीन यू नो वी हैव टू पुट अप विद इट। तो डॉक्टर साहब, इस सिचुएशन में फिर कोई दरमियानी रास्ता क्यों नहीं निकाला गया? जिस तरह से हमारे पास स्कूल असेस्ड ग्रेड्स का सिस्टम मौजूद है, कोई ऐसा ऑल्टरनेट जिस पे कम से कम अनसर्टेनिटी की वजह से फैसले तब्दील ना करने पड़े और तलबा को भी पता हो, टीचर्स को भी पता हो, वालिदैन को भी पता हो कि सिचुएशन कुछ भी हो, ये रास्ता कम से कम है जो अडॉप्ट हो रहा है? देखिए, आपको मैं एक चीज बताऊं, हमने पिछले साल प्रेडिक्टेड ग्रेड्स दिए, प्रेडिक्टेड ग्रेड्स, ठीक है जी। आप किस तरह प्रेडिक्टेड ग्रेड के ऊपर प्रेडिक्टेड ग्रेड दे सकते हैं, ये हम लोग नहीं समझते इस बात। जो आम आवाम है वो इस बात को नहीं समझती कि प्रेडिक्टेड ग्रेड पहले दिया था, उसके ऊपर अब हम फिर प्रेडिक्टेड ग्रेड देते हैं। कोई ना कोई मेरिट तो पीछे होना चाहिए ना जिसके ऊपर आप प्रेडिक्टेड ग्रेड देते हैं। यू कैन नॉट डू इट ट्वाइस इन अ रो। सो एग्जाम सबको देना ही था, सो इसलिए अब अभी नहीं देना पड़ा, बाद में देना पड़ेगा। इट कैन नॉट बी कि आप उनको दो दफा इकट्ठा प्रेडिक्टेड ग्रेड देते हैं, डजंट मेक एनी सेंस, इट्स नॉट पॉसिबल। अली मोइन, आप चूंकि खुद इस सिस्टम का हिस्सा रहे हैं, इन इम्तिहानात से आप भी गुजरे हैं, तो जो दुनिया भर में इस वक्त राइज प्रैक्टिस है इस पेंडेमिक में, जिस तरह से डॉक्टर साहब भी कह रहे हैं कि प्रेडिक्टेड ग्रेड के ऊपर ग्रेड नहीं दे सकते थे, इसीलिए हम ऐसे चीज की तरफ नहीं गए,
کیا نہیں دیے جا سکتے تھے اور دنیا بھر میں کیا چل رہا ہے پریکٹس میں؟ دیکھیں میں 3 باتیں کروں گا. پہلی بات تو یہ کہ پریڈکٹڈ گریڈ بالکل دیے جا سکتے ہیں اور دوبارہ دیے جائیں. یو کے جہاں او لیولز کا اوریجن ہے، جہاں کیمبرج کا ایگزام بورڈ ہوتا ہے، وہاں پر اس سال دوسری دفعہ پریڈکٹڈ گریڈ دیے جا رہے ہیں. اور دوسری چیز یہ کہ یہی یو کے جس نے پاکستان کو چند ہفتے پہلے ریڈ لسٹ کر دیا تھا کہ یہاں کووڈ کی سچویشن اتنی خراب ہے کہ وہاں سے یہاں کووڈ نہ آئے، وہاں کا ایگزام بورڈ پاکستان میں ایگزامز اتنا سیف سمجھ سکتا ہے کہ لے سکے، اس کی بات سمجھ نہیں آتی. اور تیسری بات یہ کہ دیکھیں پریڈکٹڈ گریڈز کے پیچھے جو سائنس ہے وہ صرف یہ نہیں ہے کہ پیپر نہیں ہو سکتے. یو کے کی اپنی رپورٹ، ان کی گورنمنٹ کی رپورٹ ہے، میں یو کے کا بار بار اس لیے ریفرنس دے رہا ہوں کیونکہ او لیولز کی بات کر رہے ہیں اینڈ یو کے از دا کنٹری ویئر اٹ کمز فرام. تو یو کے کی اپنی رپورٹ میں انہوں نے کہا کہ ایگزامز کرانا شاید امپاسبل نہ ہو، لیکن ایگزامز لینا اس وقت غلط اس لیے ہے کیونکہ بچے ڈسپرپورشنیٹلی افیکٹ ہوئے ہیں. سکولز اتنے ماہ بند رہے ہیں، امیر بچہ تو 50,000 روپے کی لیتا رہا ہے، اس کا تو رزلٹ اچھا آئے گا. جو مڈل کلاس بچہ ہے جس کا انٹرنیٹ بھی ٹھیک نہیں تھا، جس کی آن لائن ایجوکیشن بھی ٹھیک نہیں تھی، گھر میں پرائیویٹ اسپیس بھی نہیں تھی اس کی پڑھنے کے لیے، اس کے ساتھ زیادتی ہے کہ اگر پورے سال میں اتنے ماہ ڈسٹرپشنز رہی ہے اور اس کے بعد بھی ہم امتحانات کی طرف جائیں. اپریل کے بعد سے اضافہ دیکھنے میں آ رہا تھا، پھر یہ سخت فیصلہ پہلے کیوں نہیں کیا گیا؟ دیکھیں صاحب، میں آپ کو بتاؤں کہ جو کورونا کی سچویشن ہے بڑی فلوئڈ سچویشن ہے. یہ ڈے ٹو ڈے اور ویک ٹو ویک چینج ہوتی ہے. آج سے جو 10 دن پہلے ہم فیصلہ کر رہے تھے وہ آج شاید ہمارے لیے فیصلہ ٹھیک نہ ہو. جو آپ دیکھیں گے جس پیک پہ اب ہیں ہم، اگر آپ پچھلی پیک پہ چلے جائیں پچھلے سال جب ہم جون میں تھے تو یہ اس سے کہیں زیادہ ہے. سو آئی تھنک کہ جو بھی ہمیں فیصلہ کرنا ہے، آپ کوئی بھی فائنل فیصلہ آپ واقعی میں اس وقت نہیں کر سکتے. اب یہ 15 جون والا بھی جو فیصلہ ہے یہ کوئی اٹل فیصلہ نہیں ہے. ایز وی گیٹ کلوزر، کیونکہ اس میں ہر روز میٹنگز ہوتی ہیں، ہر ہفتے میٹنگز ہوتی ہیں، اور چیزیں اگر ہمیں آگے لے کے جانی پڑے تو آگے لے کے جانی پڑے گی. ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے ہم نے اپنے بچوں کی زندگی اور ان کے ماں باپ کی اور ان کی فیملیز کی دیکھنی ہے. تو فیصلے تو جب اتنی سویئر سچویشن ہو اور اتنی مشکل سچویشن ہو ساری دنیا پہ، تو آپ کو فیصلے اپنے چینج کرنے پڑتے ہیں. اچھا ڈاکٹر صاحب ہمارے ساتھ رہے گا. علی معین نوازی صاحب، آپ بھی چونکہ طلباء کی اور والدین کے تحفظات کو اٹھاتے رہے ہیں، ظاہر ہے ان کی آواز آپ بنے ہیں گزشتہ کافی عرصے سے، آپ بھی یہی سمجھتے ہیں کہ چونکہ کورونا کی غیر یقینی صورتحال ہے اس لیے حتمی فیصلہ کرنے میں کوئی کلیئرٹی نظر نہیں آ رہی تھی، یا پھر وجہ کچھ اور ہے؟ دیکھیں اب وجہ تو جو بھی ہے، لیکن پرابلم یہ ہے کہ جب پہلے اسٹوڈنٹس کو بتایا گیا کہ ایگزامز ہوں گے اور ایک سٹانس لیا گیا کہ اس سال کوئی بچہ ایگزام کے باوجود پاس نہیں ہوگا، ایک بڑا انفلیکسیبل سٹانس لیا گیا میرا خیال ہے. سچویشن کی فلوئڈٹی جس طرح ڈاکٹر صاحب نے اس کو ایکسیپٹ کیا کہ ہے، تو جو ڈیسیجن بھی تھی وہ بھی اسی طرح کی فلوئڈ ہونی چاہیے تھی اور بچوں کو بورڈ رکھنا چاہیے تھا. پہلے بچے شدید سٹریس میں رہے کہ اچھا پیپر ہونے ہیں، کووڈ سچویشن بالکل آؤٹ آف کنٹرول ہو رہی ہے انڈیا سے، جس طرح ہمیں ہمسائے ملک سے پتہ چل رہا ہے، اور دنیا بھر میں بہت سے ممالک ہیں جہاں پر معاملات بگڑ رہے ہیں. تو وہاں پر جب اس طرح کی چیزیں ہو رہی تھی تو تب بھی بچوں کو یہ میسج جب دیا جا رہا تھا کہ آپ پیپر لیں گے، اور صرف جب پریشر بہت زیادہ بنا تب پیپرز کو ملتوی کیا گیا. تو یہ بچوں کے ساتھ میرے خیال سے ان کی مینٹل ہیلتھ کے اوپر بھی بڑے نیگیٹو امپیکٹ تھے. بہت سے بچے مجھے میسیجز کر رہے تھے کہ پچھلے دنوں جو پیپر 1-2 ہوئے ہیں کہ ہم کووڈ پازیٹیو ہے، ہماری فیملی کووڈ پازیٹیو ہے، ہم اسمپٹومیٹک ہیں لیکن ہم پھر بھی جا رہے ہیں، بہت پریشر ہے. تو یہ سب چیزیں اوائڈ کی جا سکتی تھیں اگر شروع سے ہی کووڈ کی اس فلوئڈٹی کو ذہن میں رکھا جاتا اور پرائیورٹی یہ بنائی جاتی کہ بچوں کی ویل بینگ کس طرح ہو. اچھا ڈاکٹر صاحب، سوال یہی کیا جا رہا ہے کہ اگر تو ٹھیک ہے، یہ تو سب مان رہے ہیں کہ کووڈ کیسز انسرٹن ہیں، کوئی ایک فکس حکمت عملی ابھی نہیں بنائی جا سکتی، لیکن امتحانات شروع ہونے کے بعد پھر یہ فیصلہ کرنا کہ امتحانات اب ہم ملتوی کر رہے ہیں، تو جب طلباء پہلے آواز اٹھا رہے تھے تو انہیں کچھ کلیئر گائیڈنس کیوں نہیں دی گئی، کوئی کلیئر راستہ کیوں نہیں دکھایا گیا انہیں؟ دیکھیں، جو ہم نے تیاری کی تھی کیمبرج کے ساتھ اور برٹش کاؤنسل کے ساتھ، وہ ایک پوری تیاری تھی ایس او پیز کے ساتھ، سب چیزوں کے ساتھ، ٹھیک ہے. جب آپ ایک پلان بناتے ہیں obviously وہ ضروری نہیں کہ وہ پلان کام کرے. جب ہم نے دیکھا کہ دیکھیں سچویشن از گیٹنگ فرام بیڈ ٹو ورس، تو ہم نے کہا کہ نہیں،